आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें तो फ़ौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। नाज़रीन, आलमी वबा कोरोना वायरस कोविड का खैर सारी दुनिया में जारी है। सारी दुनिया माली बहरानी का शिकार हो चुकी है। गुज़िश्ता 2 महीने से सारी दुनिया परेशान है, लॉकडाउन चल रही है। वहीं पर दुनिया की ताकतवर मुल्क अमेरिका माली बहरानी का शिकार है। अमेरिकी फेडरल रिजर्व के सरबराह ने कहा है कि आलमी वबा कोरोना वायरस से अमेरिका शदीद माली बहरानी का सामना कर रहा है। ताहम मुल्क को 1930 जैसे माली बहरान का सामना नहीं करना पड़ेगा। फेडरल रिजर्व के सरबराह पॉल जराम ने उम्मीद जाहिर की है कि मुल्क में माशियत रवां बरस के आखिरी में बहाल हो जाएगी। खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक दुनिया की ताकतवर माशियत कोरोना वायरस की वबा से पहले मजबूत थी, लेकिन इस वबा की वजह से मुल्क में कारोबार बंद हो चुका है। एदाद और शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस की वबा के फैलाव को रोकने के लिए लॉकडाउन के बायस 30 मिलियन से ज़्यादा मुलाजमतें मुतासिर हुई है। फेडरल रिजर्व के सरबराह अमेरिकी TV चैनल CBS को एक इंटरव्यू में कहा कि अप्रैल और जून से मुताल्लिक़ इक़्तिसादी डेटा बहुत ख़राब होगा। माशी सरगर्मियों में बड़ी हद तक कमी आएगी और बेरोज़गारी में बहुत इजाफा होगा। इन्होंने कहा कि इस माही में अमेरिका माशियत 20 से 30% तक गिर सकती है, लेकिन यह गुज़िश्ता सदी के माशी बहरानी से बहुत हद तक कम होगा। फेडरल रिजर्व के सरबराह ने कहा कि इनके ख्याल में तीसरी तिमाही में माशी सरगर्मियाँ शुरू हो जाएंगी, लेकिन उन्होंने ख़बरदार करते हुए कहा कि मामूल की जानिब वापस होने में वक्त लग सकता है। वाज़ेह रहे कि कोरोना वायरस की वबा से दुनिया में सबसे ज़्यादा अमेरिका मुतासिर हुआ है, जहाँ 49,000 से ज़ायद हलाकतें रिकॉर्ड की गई हैं। दूसरी जानिब पीर को कोरोना वायरस की सूरत हाल पर आलमी इदारे सेहत के सालाना इजलास शुरू हो रहा है। ताहम यह खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि अमेरिका और चीन के दरमियान तनाव से ये इजलास मुतासिर हो सकता है। ये सालाना इजलास उमूमी तौर पर 3 हफ्तों तक जारी रहता है, लेकिन ये अब 2 दिन जारी रहेगा। इस सालाना इजलास में रियासतों के सरबराह, हुकूमती सरबराह, वज़राए सेहत और दीगर आला हुक्काम शिरकत करेंगे। आलमी इदारे सेहत के सरबराह टेड्रोस एडहानोम ने जुमे को कहा था कि 1948 में आलमी इदारे सेहत के क़याम के बाद ये सबसे अहम इजलास होगा। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के आदाद व शुमार के मुताबिक अमेरिका में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 14,86,000 से तजावुज़ कर गई है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद 59,000 से ज़्यादा है। रूस भी कोरोना से मुतासर मुल्कों में शामिल है, जहाँ 2,81,000 अफराद इस वायरस की तशख़ीस में सेहतयाब हुए। बरतानिया में 2,44,000 अफराद, ब्राज़ील में 2,41,000, स्पेन में 2,30,000, इटली में 2,25,000 से ज़्यादा मुस्बित जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के आदाद व शुमार के मुताबिक अमेरिका में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 14,86,000 से तजावुज़ कर गई है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद 59,000 से ज़्यादा है। रूस भी कोरोना से मुतासर मुल्कों में शामिल है, जहाँ 2,81,000 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। बरतानिया में 2,44,000 अफराद, ब्राज़ील में 2,41,000 अफराद, स्पेन में 2,30,000, इटली में 2,25,000 से ज़्यादा मुस्बित केसेस रिपोर्ट हुए हैं। फ्रांस में 1,89,000, जर्मनी में 1,76,000, तुर्की में 1,49,000 से ज़ायद, ईरान में 1,20,000 और इंडिया में 95,000 से ज़्यादा केसेस सामने आए हैं। चीन में कोरोना वायरस के केसेस की कुल तादाद 84,000 है। नाज़रीन, कोरोना वायरस कोविड इन्फेक्शन के एक दिन में रिकॉर्ड 5,000 से ज़्यादा केसेस सामने आने के साथ ही मुतासरीन की मजमूई तादाद हिंदुस्तान में आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हुए 96,000 के आदाद व शुमार को पार कर गई है और इस वबा से हलाक शुदगान की तादाद भी अब 3,000 से ज़्यादा हो चुकी है। मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से
پیر کی صبح جاری تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک کے مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا وائرس کے 5242 کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ اسی مدت میں 157 افراد کی موت ہوئی ہے۔ کورونا وائرس کے پیش نظر ملک بھر میں اب تک 96,169 افراد کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں اور 3,029 افراد کی موت ہوئی ہے۔ ملک میں کورونا وائرس کے مسلسل بڑھتے ہوئے کیسز کے باوجود ایک مثبت پہلو یہ بھی ہے کہ اس بیماری سے ٹھیک ہونے والوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور ایسے لوگوں کی تعداد 36,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اب تک 36,824 افراد اس انفیکشن سے مکمل طور پر شفا یاب ہوئے ہیں اور انہیں مختلف دواخانوں سے چھٹی دے دی گئی ہے۔ ناظرین، ملک میں کورونا وائرس سے سب سے زیادہ مہاراشٹر متاثر ہوا ہے اور اس کی وجہ سے ریاست کی حالت مسلسل بگڑ رہی ہے۔ مہاراشٹر میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 2,347 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جس کے بعد یہاں متاثرین کی مجموعی تعداد بڑھ کر 33,053 ہو گئی ہے اور کل 1,198 افراد کی موت ہو چکی ہے، جبکہ 7,688 لوگ اس وبا سے ٹھیک بھی ہوئے ہیں۔ کورونا وائرس سے متاثر ہونے کے معاملے میں ریاست گجرات دوسرے نمبر پر ہے۔ گجرات میں اب تک 11,379 افراد اس وبا سے متاثر ہوئے ہیں اور 659 اموات بھی ہوئی ہیں، جبکہ 4,499 لوگ کے علاج کے بعد مختلف دواخانوں سے چھٹی مل چکی ہے۔ ناظرین، کانگریس کے سابقہ صدر راہل گاندھی نے جس چھتیس گڑھ سے ملک بھر میں انصاف منصوبہ شروع کرنے کا اعلان کیا تھا، وہاں اس پر عمل کرنے کی شروعات بھی ہو چکی ہے۔ چھتیس گڑھ کے وزیر اعلیٰ کی قیادت والی حکومت کی جانب سے 21 مئی سے شروع کی جا رہی ہے۔ راجیو گاندھی کسان نیائے یوجنا کو اس کی ایک کڑی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ کانگریس نے اپنے انتخابی منشور میں اس نیائے یوجنا کو نافذ کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ اس کا مقصد براہ راست فائدے کی منتقلی کے ذریعے غریبوں کو کم از کم آمدنی کو یقینی بنانا تھا۔ چھتیس گڑھ میں حکومت بننے کے فوراً بعد کسانوں، قبائلیوں اور مزدوروں کو اقتصادی مضبوطی کے لیے کام شروع ہو گیا تھا۔ اب سابقہ وزیر اعظم راجیو گاندھی کی برسی 21 مئی سے شروع ہو رہی ہے۔ ریاستی حکومت کی کسان نیائے یوجنا کے تحت خریف 2019 میں رجسٹر اور ایکوائرڈ رقبے کی بنیاد پر دھان، مکہ اور گنا ربی فصل کے لیے انپٹ رقم منتقل کی جائے گی۔ کسان نیائے یوجنا کے تحت 20 لاکھ کسانوں کو براہ راست امداد دی جائے گی۔ اس کے لیے بجٹ میں 5,100 کروڑ روپے کا انتظام رکھا گیا ہے۔ اس سے پہلے ریاستی حکومت نے تقریباً 18 لاکھ کسانوں کا 8,800 کروڑ روپے کا قرض معاف کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ زرعی تحویل، اراضی پر 4 گنا معاوضہ، آبپاشی ٹیکس معافی جیسے قدم بھی اٹھائے گئے۔ مزدوروں کو بھی اقتصادی انصاف مل سکے، اس کے لیے مسلسل قدم اٹھائے جا رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن کی مدت میں چھتیس گڑھ حکومت نے مہاتما گاندھی روزگار گارنٹی یوجنا کے تحت بڑے پیمانے پر روزگار پیدا کر کے ہر روز اوسطاً 23 لاکھ دیہی لوگوں کو براہ راست پہنچایا جا رہا ہے۔ عالمی وبا کورونا وائرس لاک ڈاؤن کی وجہ سے دارالعلوم دیوبند میں گزشتہ 50 دن سے پھنسے آندھرا پردیش کے 110 طلبہ اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے ہیں۔ ان طلبہ کی روانگی کے سلسلے میں آندھرا پردیش کے ڈپٹی چیف منسٹر احمد پاشا اور IAS عہدیدار ارجا سری کانت نے کافی تعاون کیا ہے۔ جمعیت علماء نے شکریہ ادا کیا۔ حسین احمد مظاہری، کنوینر جمعیت علماء وجے واڑہ آندھرا پردیش نے کہا ہے کہ ہر ضلع کے مقامی ذمہ داران، بالخصوص AP کے چتور ضلع کے صدر مولانا محمد حسین، گنٹور کے مفتی عبداللہ قاسمی، وجے واڑہ سٹی کے صدر مفتی سید عبدالرحیم قاسمی اور دیگر کا اس سلسلے میں اہم رول رہا۔ جمعیت علماء آندھرا پردیش و تلنگانہ کے صدر حافظ پیر شبیر احمد مستقل حالات کا جائزہ لے رہے ہیں۔